अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो मुसलमानों के पांचवें इमाम इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम के ऊपर है। तो प्यारे दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले दरूद शरीफ पढ़ लेते हैं। प्यारे दोस्तों, सलाम हो, दरूद हो मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। प्यारे दोस्तों, मुसलमानों के पांचवें इमाम इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम। प्यारे दोस्तों, आप एक मुहद्दिस और एक पाए के आलम दीन थे, और प्यारे दोस्तों, आपको इल्म का ख़जाना भी कहा जाता है। प्यारे दोस्तों, हज़रत ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के फ़र्जंद थे, और आपका नाम मोहम्मद आपके जद मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर रखा गया, और आपका लक़ब बाकिर था। इसी वजह से लोग आपको मोहम्मद बाकिर के नाम से याद करते हैं। प्यारे दोस्तों, हज़रत इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम इल्म का ख़जाना थे, और लोग दूर दूर से आकर आपसे फैज़ याब होते थे। प्यारे दोस्तों, आपके तारुफ के बारे में बताऊं कि इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम की सने पैदाइश प्यारे दोस्तों कुछ इस तरह के नाम मोहम्मद बिन अली, लक़ब बाकर अलूम, वालिद इमाम ज़ैनुल आबिदीन, वालदा फ़ातिमा बिनते इमाम हसन अलैहिस्सलाम। प्यारे दोस्तों, आपकी पैदाइश 1 रजब 57 हिजरी मदीना मुनव्वरा में हुई। प्यारे दोस्तों, इमाम का लक़ब बाकिर क्यों पड़ा, इस पे बात करते हैं। प्यारे दोस्तों, इमाम बाकिर को बाकिर अलूम कहा जाता है। इल्म का मतवली, इल्म का ख़जाना। प्यारे दोस्तों, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोई थी कि अनकरीब आपने ये पेशन गोई अपने भाई, चचाजाद भाई हज़रत अली करमल्ला वजहो को की कि अनकरीब मेरे अहले बैत में से एक बेटा पैदा होगा जिसे बाकर कहा जाएगा। प्यारे दोस्तों, हज़रत इमाम बाकिर अलैहिस्सलाम ने करबला का मंजर भी देखा। प्यारे दोस्तों, आपकी उम्र उस वक़्त 3 से 4 साल की थी। आप करबला में मौजूद थे, अहले बैत के मसाहिब के करीब करीब से देखा। प्यारे दोस्तों, इस वाक़े के असरात इमाम बाकिर की शख्सियत पर साफ नज़र आते थे। मुख्तलिफ अलूम जैसे तफसीर, हदीस, फ़िक़ा, तिब, फ़लसफ़ा में महारत रखते थे। बड़े बड़े सहाबा और तबाइन का इमाम आप ही थे, और आपसे आकर वो फैज़ हासिल करते थे। प्यारे दोस्तों, हज़रत इमाम बाकिर अलैहिस्सलाम के बारे में आपको एक वाक़या बयान करता चलूँ कि एक दफ़ा एक शख्स आपके पास आया और आके कहता है कि या इमाम, मुझे बताएं कि मैं अल्लाह से तौबा करता हूँ और सच्चे दिल से करता हूँ, तो मुझे ये कैसे पता चलेगा कि मेरी तौबा कबूल हो गई। प्यारे दोस्तों, हज़रत इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुझे तौबा की तरफ लेकर अल्लाह की ज़ात ही आई, तो इसीलिए तेरी तौबा भी कबूल हो गई। ये समझ के तेरी तौबा कबूल हो गई। प्यारे दोस्तों, आप इल्मी और दीनी आपका किरदार था। आप बहुत से मामलात को इल्मी और दीनी तरीके से हल कर लिया करते थे। वलीद बिन अब्दुल मालिक, हशाम बिन अब्दुल मालिक जैसे जालिम बादशाहों का दौर आपने देखा। इमाम का जुल्म के खिलाफ इल्मी जहाद प्यारे दोस्तों आपने जारी रखा। आपके शागिर्दों में काफ़ी शागिर्द ऐसे हैं, तकरीबन 4000 के करीब, जो आपसे तालीम हासिल किया करते थे। प्यारे दोस्तों, उनमें काफ़ी मशहूर जो हैं वो जाबर बिन यजीद हैं। और प्यारे दोस्तों, आपने इस्लामी फ़ुक़ा और इल्म हदीस की बुनियादी चीज़ों पर काम किया। इमाम बाकिर की सीरत और इखलाक प्यारे दोस्तों हलीम, साबर, तकवा, सखावत
عبادت کا اعلیٰ معیار تھا۔ عام لوگوں کے ساتھ آپ محبت سے پیش آتے تھے۔ جابر بن عبداللہ انصاری کا سلام پیارے دوستو، حشام بن عبد المالک کے دربار میں امام کا خطاب پیارے دوستو، عجیب و غریب سوالات کے جواب پیارے دوستو دشمنوں کے دلوں کو جیت لیتے تھے۔ عباسی اور اموی حکمرانوں کی دشمنی آپ کو محدود کرنے کی کوشش تھی۔ پیارے دوستو، لوگ جوک در جوک آپ کے پاس آیا کرتے تھے اور عباسی اور اموی بادشاہ کوشش کرتے کہ آپ کے پاس لوگ کم آئیں۔ حشام بن عبد المالک کے حکم پر آپ کو زہر دیا گیا۔ آپ کی شہادت 7 ذی الحجہ 114 ہجری میں ہوئی۔ مدینہ میں تدفین ہوئی، جنت البقیع میں دفن کیا گیا۔ امام کی تعلیمات اور امت کے لیے پیغام پیارے دوستو یہ ہے کہ دین کی بنیاد تقوی، انصاف اور علم ہے۔ احادیث امام باقر، علم عمل کے بغیر بیکار ہے اور عمل علم کے بغیر گمراہ ہیں۔ امت کو قرآن اور اہل بیت سے جوڑے رکھا۔ آپ دعوت دیتے پیار کی، محبت کی۔ آپ فلسفہ، احادیث اور فقہ میں مہارت رکھتے اور آپ کے شاگرد ہزاروں کی تعداد میں تھے۔ پیارے دوستو، آپ ساری زندگی رب کائنات کے حضور دعائیں کرتے رہے پیارے دوستو اور امت کو یکجا کرتے رہے۔ امام کے فضائل کا خلاصہ کچھ یوں پیارے دوستو، امت کے لیے امام کا پیغام بھی ہے۔ دعائیں برائے امت مسلمہ، مومنوں کی مغفرت، درود پر محمد و آل محمد۔ پیارے دوستو امام باقر ایک گوہر نایاب تھے جن کے فیض سے پوری امت نے علم حاصل کیا۔ آپ علم و کمال کی روشنی پھیلاتے رہے۔ حضرت امام زین العابدین کے بیٹے تھے۔ پیارے دوستو، آپ نے تمام زندگی مسلمانوں کو یکجا رکھا اور آپ کیونکہ اپنے والد امام زین العابدین کے شاگرد تھے تو آپ نے ان سے کافی علوم سیکھے جو کہ میں نے آپ کو بتائے، احادیث، قرآن۔ آپ محدث قرآن تھے اور فلسفہ، فقہ اور ایسے علوم کو ہمارے لیے بنایا پیارے دوستو اور ہم امتیوں کو سکھایا۔ آپ کے ہزاروں طالب علم تھے اور آپ نے امت کو جوڑی رکھا۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک اینڈ شیئر کیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ اگلے امام کے اوپر بنے گی۔ ویڈیو کو ضرور لائک اینڈ شیئر کیجیے گا۔ اپنے بھائی عاطف کو اجازت دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔